करना पड़ा है। और जना एक्सप्रेस को है वो रेलवे की के ऊपर जो खजाने के ऊपर जो है वो ताहाल है बोझ बना हुआ है। और यही कहा जा रहा है ज़राए के मुताबिक कि टिकटों की जो कीमतों में इजाफे के बायस लाहाल लोगों की जो दिलचस्पी है वो इस तरफ नहीं आ रही, जिसके ऊपर ताहाल जो लोग हैं वो बहुत कम यहाँ पर इस पर ट्रेन से सफ़र जो है वो कर रहे हैं। और 7 रोज़ के दौरान कुल 3000 से 3 लोगों ने है वो टिकटें खरीदने पर दिलचस्पी जो है वो ज़ाहिर की, जबकि इस 7 रोज़ के दौरान कुल गुंजाइश जो थी टिकटों की उनमें 9072 टिकटों की गुंजाइश थी, जो कि 7 रोज़ के दौरान लाहौर से कराची और कराची से लाहौर लोगों ने सफ़र जो है वो करना था। लेकिन ताहाल लोगों की जो अदम दिलचस्पी है वो इस पर जारी है। और अब तक जो है 7 रोज़ के दौरान तकरीबन 1,95,19,000 रुपये की आमदनी है वो रेलवे खजाने में है वो जमा हुई, जबकि मजमूई तौर पर 3,95,19,500 रुपये का खसारा है वो ताहाल 7 रोज़ में जना एक्सप्रेस के जरिए हुआ है। और यही कहा जा रहा है मुसाफिर की जानिब से भी कि वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद जो है इस बात का भी नोटिस लें। और जो महंगी ट्रेन चलाई गई है VVIP ट्रेन, जिसका इफ्ताह जो है वो 31 मार्च को वज़ीर पाकिस्तान इमरान खान ने किया, और इस ट्रेन के ऊपर ताहाल लोगों की जो अदम दिलचस्पी है वो वाज़ेह हो चुकी है। और इन 7 रोज़ के दौरान जो सिर्फ 3003 लोगों ने ही जो टिकट खरीदने पर दिलचस्पी है वो ज़ाहिर की, जब इसके ऊपर जो रेलवे इंतजामिया है वो सर जोड़कर बैठ भी गई है। और गुज़श्ता रोज़ वफाकी वज़ीर रेलवे शरीफ अहमद की तरफ से ये ऐलान भी किया गया कि जना एक्सप्रेस और जना ग्रीन लाइन एक्सप्रेस के अंदर जो बच्चों का किराया है उसे मज़ीद कम करेंगे ताकि लोगों की जो दिलचस्पी है वो मज़ीद बढ़ सके। ताहाल रेलवे जो है वो जना एक्सप्रेस जो है वो रेलवे के ऊपर खजाने के ऊपर बोझ है वो बनती जा रही है। और मजमूई तौर पर 7 रोज़ के दौरान जो VVIP नई ट्रेन चलाएगी जना एक्सप्रेस, उसके अंदर जो 1,95,19,500 रुपये की ही आमदनी है वो ताहाल हो सकी है। ठीक है सईद अहमद सर, ये भी बताइएगा कि जो वज़ीर रेलवे हैं उन्होंने बड़े बुलंदो बान दावे किए थे इस हवाले से, मगर इस खसारे के बाद क्या कोई एक्शन लिया क्या उनकी जानिब से? जी फिलहाल एक्शन तो नहीं लिएगा, लेकिन जो रेलवे इंतजामिया है वो उसकी तरफ से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि नई ट्रेन है तो इसको इसकी जो मार्केटिंग के हवाले से अभी काम है वो करना बाकी है, उसके ऊपर मज़ीद लोगों का रुझान इस तरफ बढ़ेगा। लेकिन ज़राए का यही कहना है कि टिकट जो इसकी रखी गई थी 6,500 रुपये, जबकि इससे कबल जो चलने वाली VVIP ट्रेन थी ग्रीन लाइन एक्सप्रेस, उसकी किराया जो था वो 5,550 रुपये था। लेकिन ये नई ट्रेन रफ्तार जो है वो किया गया और किराया 6,500 रुपये रखा गया, जबकि बच्चों का किराया है वो 4,900 रुपये रखा गया, जिसके ऊपर लोगों की जो अदम दिलचस्पी है ताहाल जारी है। और यही कहा जा रहा है रेलवे इंतजामिया की जानब से ताहाल कि इस ट्रेन को चलने के अंदर और अवाम में पजीराई के लिए कुछ मजीद वक्त जो है वो दरकार होगा। लिहाजा इस वक्त के दरकार और उजलत के फैसलों के तहत जो रेलवे को ताहाल काफ़ी हद तक नुकसान है वो करना पड़ा है। और 7 रोज़ के दौरान जना एक्सप्रेस के चलने के बाद रेलवे खजाने को ताहाल जो 3,95,19,500 रुपये का खसारा है वो बर्दाश्त करना पड़ा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सईद अहमद सईद, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। महंगी तरीन भी ट्रेन शुरू दिन से ही खसारे में है। लाहौर से चलाई गई नई जना एक्सप्रेस सफेद हाथी साबित होने लगी है। 7 रोज में 5 करोड़ 89 लाख के बजाय सिर्फ 1 करोड़ 89 लाख आमदन हो सकी है, जबकि ट्रेन में गुंजाइश 9,072 मुसाफिरों की है, मगर सफर करने वाले अभी तक सिर्फ 3,003 हैं। पाकिस्तान के सबसे बड़े लाहौर रेलवे स्टेशन पर बरकी जीनों और लिफ्ट्स की अदम दस्तयाबी, मुअम्मर और माजूर अफराद का एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म जाना मुहाल हो चुका है। शहरियों का रेलवे स्टेशन पर मेट्रो बस स्टेशन की तरह बरकी जीने नस्ब करने का मुतालबा भी किया गया है। मुझे इस बात की बेहद तारीफ करना पड़ती है कि बुजुर्गों और माजूर अफराद की आसानी को मलहूज़े खातिर रखते हुए मेट्रो बस के हर स्टेशन पर ये एलिवेटर नस्ब किए गए हैं ताकि बासानी ये बस तक का सफर कर सके। मेट्रो बस स्टेशन पर लगे जदीद एलिवेटर्स को देखकर इस बात का एहसास होता है कि हम एक ऐसे माशरे का हिस्सा है जहां पर मुअम्मर और माजूर अफराद को इज्जत दी जाती है। मैं इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद हूं। अंदर जाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या यहाँ पर इस एहसास को जिंदा रखा गया है या फिर मामला कुछ और। यूं ही चलकर नहीं ये तर्ज़े सुखन पहुंचा है, पाँव दाबे हैं बुजुर्गों के तो फन पहुंचा है। कोई माशरा किस कदर तहजीब याफ्ता है, इस बात का अंदाजा इस सफर से लगाया जा सकता है कि वहां अपने बुजुर्गों और मुअम्मर अफराद को किस कदर मुकद्दम समझा जाता है। तहजीब व तमद्दुन के इस पैमाने पर हम किस कदर पूरा उतरते हैं, आइए पता लगाने की कोशिश करता है। नाज़रीन, लाहौर रेलवे स्टेशन पर कुल 9 प्लेटफॉर्म्स हैं, लेकिन बदकिस्मती से इन 9 प्लेटफॉर्म्स पर एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म तक पहुंचने के लिए ना तो एलिवेटर्स है ना एस्केलेटर्स मौजूद हैं, और माजूर अफराद को मुअम्मर अफराद को एक जगह से दूसरी जगह पैदल सफर करना पड़ता है, किसी सहारे के साथ सफर करना पड़ता है, एंड दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। मेट्रो बस में तो एलिवेटर्स हैं, लिफ्ट्स हैं वहाँ पे, लेकिन ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है, यहाँ पर लिफ्ट रेलवे स्टेशन में होना चाहिए ना ये चीज़ें माजूर लोगों के लिए और तकलीफ जिनको है। और
वो सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते उतर सकते। ज़्यादा लोग बाय एयर सफ़र नहीं कर सकते, तो जो लोग ट्रेन में करते हैं उनके लिए बेसिक फैसिलिटीज ही नहीं है यहाँ पे। सवाल यह है कि तख्ते लाहौर पर एक अरसे तक वो जमात मराजमान रही जिसने जिंदा दिलाने शहर को मेट्रो बस जैसे यादगार मंसूबे दिए, मगर लाहौर रेलवे स्टेशन जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टेशन है उस पर नजरे करम क्यों ना हुई? लिफ्ट ना होने की वजह से क्या मुश्किल होती है? तो यार चंगी भली मुश्किल है, मैं तो दवाई वास्ते जानी है महीने पिछो फैसला पर, तो मैंने नहीं समझ तंगी होती। लिफ्ट नहीं है, कैसे बातें तो बात कहता है ऐसे कर दूंगा, मैं ऐसे कर दूंगा, सामने आके देखे तो सही क्या हाल है इधर। और सवाल ये भी है कि रेलवे को तरक्की याफ्ता बनाने का दावा करने वाले वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद महज फीते ही काटते रहेंगे या वो काम भी करेंगे जो वाकई हमें तरक्की याफ्ता बनाते हैं? कैमरामैन अदनान अली और काशिफ बेग के साथ रेहान तारिक, लाहौर। शहरियों को तहफ्फुज़ देने वाले डॉल्फिन फोर्स के एहलकार डकैती की वारदातें करने लगे हैं। डॉल्फिन एहलकार वारदात करते साथी समेत रंगे हाथों पकड़ा गया है। डॉल्फिन एहलकार ने साथी के हमरा कोट लखपत में डकैती की वारदात की। डॉल्फिन एहलकार ने मुजाहमत पर फायरिंग करके शहरी को भी जख्मी कर दिया। आपको अपडेट करते चलें कि शहरियों को तहफ्फुज़ देने वाली डॉल्फिन फोर्स के एहलकार डकैती की वारदातें करने लगे हैं। डॉल्फिन एहलकार वारदात करते हुए साथी समेत रंगे हाथों पकड़ा गया। अपडेट करते चलें कि डॉल्फिन एहलकार ने साथी के हमरा कोट लखपत में डकैती की वारदात की, जबकि डॉल्फिन एहलकार ने मुजाहमत पर फायरिंग करके शहरी को भी जख्मी कर दिया। मनाजिर अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। शहरियों को तहफ्फुज़ देने वाली डॉल्फिन फोर्स के एहलकार डकैती की वारदातें करने लगे हैं। डॉल्फिन एहलकार वारदात करते हुए साथी समेत रंगे हाथों पकड़ा गया है। डॉल्फिन एहलकार ने साथी के हमरा कोट लखपत में डकैती की वारदात की है और मुजाहमत करने पर फायरिंग करके शहरी को भी जख्मी किया है। आपको बताते चलें कि वो लोग जो कि शहरियों को तहफ्फुज़ देने वाले हैं डॉल्फिन फोर्स के एहलकार, वही डकैती की वारदातों में मुलव्वस पाए गए हैं। आबिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। आबिद, बताइएगा क्या मामला है ये? बिल्कुल, शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाए जाने वाले डॉल्फिन फोर्स के एहलकार डकैती की वारदातें करने लगे हैं। पुलिस राय के मुताबिक बताया जा रहा है कि डॉल्फिन फोर्स के एहलकार जावेद भट्टू को रंगे हाथों कोट लखपत के इलाके में शहरी से लूटमार करते पकड़ा गया है। इस वाले से शहरियों का कहना है कि डॉल्फिन एहलकार अपने साथी के साथ मिलकर डकैती की वारदात कर रहा था। इसी दौरान डकैती मुजाहमत पर डॉल्फिन एहलकार ने फायरिंग करके शहरी को जख्मी कर दिया, जबकि फरार होने की कोशिश में था कि शहरियों ने उसे और उसके साथी को पकड़ लिया। पुलिस का कहना है कि डॉल्फिन एहलकार जावेद भट्टू को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जो कि इकबाल टाउन सर्कल में तैनात था। अगर बात की जाए तो डॉल्फिन फोर्स के पहले भी 2 एहलकारों को सितंबर 2018 में डकैती की वारदात में मुलव्वस होने और शहरी को फायरिंग करके जख्मी करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया जा चुका है। पुलिस का इस वाले से कहना है कि मुलजिम जावेद भट्टू ने डकैती की मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया है, जिससे तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद जेल भिजवा दिया गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया आबिद चौधरी आपका। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि साबिक वाइस चांसलर सरगोदा यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर अकरम चौधरी की गिरफ्तारी का ये मामला है और प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अकरम चौधरी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कोट लखपत जेल से खत लिख दिया है। खत में लिखा गया है कि मुझे 8 अक्टूबर 2018 को गिरफ्तार किया गया था। हाई कोर्ट ने 13 नवंबर 2018 को मेरी दरख्वास्त जमानत मुस्तरद की थी। खत का ये मतन है कि 23 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट से जमानत के लिए रुजू किया है। चौधरी मोहम्मद अकरम की जानिब से ये बताया गया है। साबिक वाइस चांसलर सरगोदा यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर अकरम चौधरी की गिरफ्तारी का ये मामला है, जिस पर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अकरम चौधरी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कोट लखपत जेल से खत लिख दिया है और उनका कहना है कि मुझे 8 अक्टूबर 2018 को गिरफ्तार किया गया था और हाई कोर्ट ने 13 नवंबर 2018 को मेरी दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। खत का ये मतन था, जबकि 23 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट से जमानत के लिए रुजू किया था। चौधरी मोहम्मद अकरम की जानिब से ऐसा बताया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि साबिक वाइस चांसलर सरगोदा यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर अकरम चौधरी की गिरफ्तारी का ये मामला है और प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अकरम चौधरी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कोट लखपत जेल से खत लिख दिया है। अली अकबर हमारे साथ मौजूद है, उनसे तफसीलात जानेंगे। अली अकबर, बताइएगा खत में मजीद क्या कहा गया है? जी, सरगोदा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने प्रोफेसर मोहम्मद अकरम चौधरी, जो कि गुज़श्ता कई माह से जो है वो जेल में है और नैब की जानिब से इन्हें गिरफ्तार किया गया था, उनकी जानिब से जो है वो जेल से ख़त लिखा गया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें उन्होंने अपनी बेगुनाही के सबूत भी दिए और उसके साथ साथ उनका ये कहना है कि नैब की जानिब से अब तक उन पर जो है कोई रकम वसूल करने के या अख्तियार जो है वो किसी किस्म का कोई गैर कानूनी काम करने का इल्ज़ाम नहीं लगाया गया। उनका ये कहना है कि उन पर अपने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाया गया। उनका ये कहना है कि लाहौर
ہائی کورٹ سے ان کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ مسترد ہو چکی ہے اور اب انہوں نے سپریم کورٹ میں اپنی درخواست دی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان سے انہوں نے اپیل کی ہے اپنے خط میں کہ ان کی عمر 69 سال ہے اور ان کو جو ہے رہائی کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ از خود نوٹس لیں اور ان کی ضمانت منظور کرانے کے لیے وہ اپنا کردار ادا کریں. جی ٹھیک ہے علی اکبر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پروفیسر محمد اکرم چودھری نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا ہے جس میں کہا گیا کہ مجھے 8 اکتوبر 2018 کو گرفتار کیا گیا تھا. پروفیسر محمد اکرم چودھری کے خط کا یہ متن ہے جس میں مزید لکھا گیا کہ ہائی کورٹ نے 13 نومبر 2019 کو میری درخواست ضمانت مسترد کر دی گئی جبکہ انہوں نے ضمانت کے لیے اب رجوع کیا ہے. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ایف آئی اے کی لاہور میں وسیع پیمانے پر ڈالر ذخیرہ کر کے قلت پیدا کرنے اور غیر قانونی طور پر رقم باہر بھجوانے والے ایکسچینجرز اور ایجنٹوں کے خلاف کارروائی کا اعلان سامنے آیا ہے. حوالہ ہنڈی اور غیر قانونی رقم کی ترسیل میں ملوث ایکسچینجرز کی برانچز سے 3 کروڑ 86 لاکھ روپے کی رقم بھی برآمد کر لی گئی ہے. اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ایف آئی اے کی لاہور میں وسیع پیمانے پر ڈالر ذخیرہ کر کے قلت پیدا کرنے اور غیر قانونی طور پر رقم باہر بھجوانے والے ایکسچینجرز اور ایجنٹس کے خلاف کارروائی سامنے آئی ہے. اپڈیٹ کرتے چلیں کہ حوالہ ہنڈی میں اور غیر قانونی رقم کی ترسیل میں ملوث ایکسچینجرز کی برانچز سے 3 کروڑ 86 لاکھ روپے کی رقم برآمد کر لی گئی ہے. ایف آئی اے پنجاب زون لاہور کی جانب سے وسیع پیمانے پر ڈالر ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. غیر قانونی طور پر رقم کی ترسیل حوالہ ہنڈی میں ملوث ایجنٹس اور ایکسچینج کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. ایف آئی اے کے مطابق مختلف کرنسی ایکسچینج کا ریکارڈ چیک کیا گیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ڈی ٹی ایکسچینج کی 2 برانچز پر چھاپے مارے گئے ہیں اور چھاپے کے دوران کھاتے میں درج شدہ رقم سے زائد رقم پائی گئی. اس کے علاوہ غیر قانونی فروخت کا ریکارڈ بھی قبضے میں لے لیا گیا. اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ایف آئی اے کے مطابق کرنسی ایکسچینج مالکان نے ڈالرز اور پاؤنڈ سمیت غیر ملکی کرنسی خفیہ طور پر ذخیرہ کر رکھی تھی. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ دریائے راوی میں ڈوبنے والے 10 سالہ فیضان کی لاش 32 گھنٹے بعد نکال لی گئی. کاغذی کارروائی کے بعد پولیس نے لاش ورثاء کے حوالے کر دی. گزشتہ روز دریائے راوی میں نہاتے ہوئے 10 سالہ فیضان ڈوب گیا تھا جس کی تلاش کے لیے ریسکیو اور سول ڈیفنس کے اہلکاروں نے مشترکہ آپریشن کیا. ریسکیو حکام کا کہنا تھا کہ پانی کے بہاؤ زیادہ ہونے کی وجہ سے بچے کی لاش ڈھونڈنے میں مسئلہ رہا جبکہ ریسکیو اور سول ڈیفنس کے اہلکاروں نے مشترکہ آپریشن کر کے 10 سالہ فیضان کی لاش کو 32 گھنٹے بعد دریائے راوی سے نکال لیا. پولیس نے کاغذی کارروائی کے بعد لاش ورثاء کے حوالے کر دی. آپ کو بتائیں کہ لیسکو کے فروٹ منڈی گریڈ سٹیشن میں آتش زدگی کی وجہ سے ہائی وولٹیج تاریں جل کر راکھ ہو گئیں. کروڑوں روپے کی لاگت سے 1 سال قبل آپریشنل ہونے والے گریڈ سٹیشن میں آتش زدگی نے لیسکو انتظامات پر سوالیہ نشان اٹھا دیے. لیسکو کے فروٹ منڈی گریڈ سٹیشن میں اچانک آگ بھڑک اٹھی جس کی وجہ سے گریڈ سٹیشن کے متعدد کیبلز جل کر راکھ ہو گئی. کیبل جلنے کی وجہ سے صنعتی اور گھریلو سیکٹر کو بجلی کی فراہمی بھی معطل ہو گئی. 12 گھنٹے سے زائد کا وقت گزرنے کے باوجود گریڈ کی مرمت کا کام مکمل نہیں کیا جا سکتا. لیسکو کی ٹیموں نے گریڈ سٹیشن کی مرمت کا کام شروع کر رکھا ہے. گریڈ سٹیشن بند ہونے کی وجہ سے گھریلو، کمرشل اور صنعتی سیکٹر کو بجلی کی فراہمی معطل ہے. واضح رہے کہ لیسکو نے 1 سال قبل فروٹ منڈی گریڈ کو آپریشنل کیا تھا جو موسم گرما شروع ہونے سے قبل ہی جل کر راکھ ہو گیا تھا. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ لیسکو کے فروٹ منڈی گریڈ سٹیشن میں آتش زدگی کی وجہ سے ہائی وولٹیج تاریں جل کر راکھ ہو گئیں. مصر شاہ کے علاقے میں 2 گروپس میں تصادم کے دوران گولی لگنے سے 6 سالہ بچی کی ہلاکت کا معاملہ. پولیس نے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا اور ملزمان تاحال گرفتار نہ ہو سکے. 2 گروپس کی لڑائی میں فائرنگ سے 6 سالہ بچی کی ہلاکت کا مقدمہ مقتولہ سمرہ کے والد رحمان اللہ کی مدعیت میں درج کر لیا گیا. ایف آئی آر کے مطابق مقتولہ سمرہ اپنے والد کے ہمراہ گھوڑے شاہ چوک پر بیکری سے چیز لینے گئی تھی. گاڑی میں سوار ملزم عمران پستول اور 2 نامعلوم افراد نے آ کر ایک نامعلوم شخص سے جھگڑا کرنا شروع کر دیا. ملزم عمران نے دہشت پھیلانے کے لیے فائرنگ کی اور میری بیٹی کو گولی مار دی. مقتولہ سمرہ موقع پر جاں بحق ہو گئی جبکہ ملزمان فائرنگ کے بعد موقع سے فرار ہو گئے.
آپ کو بتائیں کہ ملتان روڈ پر خوفناک ٹریفک حادثہ سامنے آیا ہے. تیز رفتار ٹرالر سڑک کنارے کھڑے چنگچی رکشہ میں چڑھ دوڑا. حادثے کے نتیجے میں ایک ہی فیملی کی 18 سالہ لڑکی جاں بحق جبکہ 6 افراد زخمی ہو گئے. حادثہ مانگا منڈی کی حدود میں ملتان روڈ پر پیش آیا جس میں تیز رفتار ٹریکٹر نے سڑک کنارے کھڑے چنگچی رکشہ کو ٹکر مار دی جس کے نتیجے میں رکشہ میں سوار 18 سالہ لڑکی جاں بحق ہو گئی جبکہ 2 بچوں سمیت 6 افراد زخمی ہو گئے. پولیس کے مطابق فیملی پھولنگر سے چوہنگ جاتے ہوئے مانگا علی گڑھ کالج کے قریب حادثے کا شکار ہوئی. واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ہفتے کے روز ماڈل ٹاؤن میں زخمی ہونے والے سابق رکن صوبائی اسمبلی وحید گل کی عیادت کے لیے چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون لاہور سید توصیف شاہ، ڈیپٹی میئر مہر محمود، سواتی خان اور میاں طارق پہنچے. ہفتے کے روز ماڈل ٹاؤن میں پولیس کے ساتھ جھڑپ کے دوران سابق رکن صوبائی اسمبلی وحید گل زخمی ہو گئے تھے جن کی عیادت کے لیے چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون لاہور سید توصیف شاہ پہنچے. سید توصیف شاہ کا کہنا تھا کہ حمزہ شہباز شریف کی ہدایت پر وحید گل کی عیادت کر رہے ہیں جو پارٹی کے مخلص وفادار کارکن ہیں اور پارٹی کو ان کی خدمات پر فخر ہے. اس موقع پر ڈپٹی میئر سواتی خان، میاں طارق، مہر محمود، لیگی رہنما چودھری تنویر، نظر گجر اور عامر خان سمیت دیگر شخصیات بھی موجود تھیں. انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے سینئر نائب صدر ایڈوکیٹ حیدر مجید کی والدہ کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مرحومہ کی نماز جنازہ کے بلاک ماڈل ٹاؤن میں ادا کی گئی. نماز جنازہ میں تحریک انصاف کے رہنما ملک وقار احمد، بیرسٹر حسان خان نیازی، محمد عثمان گجر، انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن پنجاب کے صدر گلریز اقبال، محسن خالد چودھری، موسیٰ غزنوی، زین اشرفی، عدیل شفیع، عمران حیدر، ایڈوکیٹ منیب علیم اوان اور رانا اظہر نواز سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. اس موقع پر مرحومہ کے بلند درجات اور ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی. سینئر فوٹو جرنلسٹ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے میڈیا کوارڈینیٹر اقبال چودھری کی خوش دامن کی رسم چہلم ادا کر دی گئی. حبیب اللہ روڈ کی جامعہ مسجد میں ادا کی جانے والی رسم چہلم میں ڈپٹی میئر میاں محمد طارق، تاجر رہنما مجاہد مقصود بٹ، شفیق چودھری، انصر چودھری سمیت مرحومہ کے عزیز و اقارب نے شرکت کی جبکہ اس موقع پر مرحومہ کی روح کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا اور قرآن خوانی کا اہتمام بھی کیا گیا. استاد اللہ بخش کو مصوری سے شغف رکھنے والا ہر شخص جانتا ہوگا. ایک ایسا مصور جس نے قیام پاکستان سے پہلے ہی ایک استاد کی حیثیت اختیار کر لی تھی. مسلم ٹاؤن میں استاد اللہ بخش کا گھر اور ان کے پوتے مصوری کی اس روایت کو چل رہے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں رضا کھرل کی اس رپورٹ میں. استاد اللہ بخش بر صغیر پاک و ہند کے ان مصوروں میں سے ایک ہیں جنہوں نے مصوری کے ذریعے ہندوستان ہی نہیں، بر صغیر ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اپنا نام کمایا اور ان کی پینٹنگز کو آج بھی بیش قیمت تصور کیا جاتا ہے. استاد اللہ بخش کے آباء و اجداد بھی پینٹنگز اور نقاشی سے وابستہ تھے اور ان کے اولاد بھی پینٹنگز کے ساتھ ہی وابستہ ہے. ان کے پوتے استاد عبد الماجد آج ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں استاد اللہ بخش کے حوالے سے بھی اور ان کے اپنے کام کے حوالے سے بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر تھوڑا بتائیے استاد اللہ بخش کے حوالے سے. استاد اللہ بخش کے حوالے سے تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے بے شمار اسٹوڈنٹ پیدا کیے تو اور ایسے نامی گرامی اسٹوڈنٹ پیدا کیے جنہوں نے نام پیدا کیا اور اس کے بعد وہ اپنی زندگی میں خوش سلوکی سے جیے. ان کی فن مصوری، دہی زندگی اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی پینٹنگ ہیں جو کہ لاہور میوزیم میں لگی ہوئی ہیں اور آرٹ گیلریوں میں ہیں اور بہت سارے لوگوں کے کلیکشن میں کو سینکڑوں کی تعداد میں ایک شخص کے پاس سینکڑوں پینٹنگ ہیں. اچھا آپ بتائیے کہ آپ کے والد صاحب بھی پینٹرز تھے اور پھر آپ بھی اس طرف آئے؟ ہاں میرے والد صاحب جو ہیں وہ بھی اچھے پینٹر استادوں میں شامل ہوتے ہیں. ان کی بھی پینٹنگ لاہور میوزیم میں اور آرٹ گیلریوں میں آویزہ ہیں. تو اس کے ساتھ میں نے بھی یہی
उस्ताद अल्लाह बख्श से सीखा और उस्ताद अल्लाह बख्श ने बड़ी अपने मोहब्बत का इजहार करते हुए बड़े प्यार से हमें सिखाया और यहाँ तक कि उनकी वफ़ात के मौके पर जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, उन्होंने कहा कि अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की होती तो मैं तुझे बहुत बड़ा पेंटर देखना चाहता था। आपने अपने सब्जेक्ट चेंज कर लिया, यानी पेंटिंग के अंदर उन्होंने लैंडस्केप और रूरल स्केप को ज़्यादा बनाया, देही ज़िंदगी को उन्होंने ज़्यादा बनाया। आपने देही ज़िंदगी के साथ रॉक्स ऐड कर दी। हाँ, रॉक से पहले जो मेरा काम है वो लैंडस्केप था। मैं लैंडस्केप में ही स्पेशलाइज मैंने किया और उसमें दही ज़िंदगी के भी कुछ लैंडस्केप हैं और बेसिकली हिस्टोरिकल पेंटिंग मैंने बहुत सारी की हैं, जैसा कि बख्त खान, टीपू सुल्तान, महमूद गजनवी, बहादुर शाह जफर। तो ये पेंटिंग कुछ आर्मी के मैसों में लगी हुई हैं, काफ़ी बड़े साइज में, 8 फुट 12 फुट की उनकी पैमाइश है। तो उसके साथ फिर एक टर्न ऐसा आया कि जिसने मेरी पेंटिंग को, मेरे लैंडस्केप को रॉक में बदल दिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।